जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। अली शाह पेश खिदमत है B2B में। जैसे कि आपको मालूम है, B2B में हम हर दफ़ा जो है एक नई शख्सियत को लेकर पेश खिदमत होते हैं। तो आज जो मेरे साथ शख्सियत है वो बहुत ही प्यारी शख्सियत हैं जिनका ताल्लुक़ हेल्थ से है। इंतहाई काबिल, बहुत ही प्यारे शफीक, उस्ताद, प्रोफेसर और हम सब के एक मसीहा की हैसियत रखते हैं। तो आज जो मेरे साथ शख्सियत हैं वो प्रोफेसर डॉक्टर मुमताज़ हसन साहब। प्रोफेसर मुमताज़ हसन साहब जो हैं वो किसी भी तारीफ़ के मोहताज नहीं। उनको गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से सितारा-ए इम्तियाज़ से नवाजा गया। पाकिस्तान में जब वो थे तो किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी जो है उसके वो पहले वाइस चांसलर रहे, जबकि उनकी जो मेन क्वालिफ़िकेशंस हैं मैं बताता चलूँ कि वो FRCP लंदन से उन्होंने किया, FRCP एडिनबर्ग से किया, इस तरह RPC ग्लासगो से, और FACP एंड FCCP जो है वो USA से किया। प्रोफेसर साहब जो हैं उन्होंने 40 साल तक जो है मेडिसिन के हवाले से स्टूडेंट्स को पढ़ाया। और ये एक सबसे बड़ी बात ये है, उनको मैं आपको बताता चलूँ कि जहाँ हम जिन मुल्कों में रह रहे हैं, जैसे कि कनाडा, अमेरिका जो है जिसको हम नॉर्थ अमेरिका कहते हैं, उनके माशाल्लाह 5000 प्लस जो है वो स्टूडेंट्स हैं जो कि इन मुल्कों में जो है वो इंतहाई अच्छी पोस्टों पे जो है वो काम कर रहे हैं। तो इस तरह की जो शख्सियात होती हैं वो बेशक हमारे कम्युनिटी के हवाले से या इंसानियत के हवाले से एक हमारे लिए बहुत ही रिस्पेक्टेड और काबिल एहतराम शख्सियत का दर्जा रखती हैं। हम सब की ये खुशबख्ती है कि उन्होंने आज हमें टाइम दिया और इस मोहलिक मर्ज़ जो कि कोविड-19 पैंडमिक से हम गुज़र रहे हैं, तो मैंने सोचा कि आज क्यों ना हम उनसे इस हवाले से बात करें और उनकी इतने एक्सपीरियंस और लाइफ 40 साल जिस बंदे ने मेडिसिन पढ़ाई है, और चूँकि अभी इस वक्त हम शिद्दत से पूरी दुनिया जो है वो वैक्सीन का इंतज़ार कर रही, क्यों ना हम उनसे पूछें कि ये बेसिकली वैक्सीन जो है वो क्या इफ़ेक्ट करेगी हम सब पे, और कोविड से हम किस तरीके से अपनी जान को बचा सकते हैं। तो मैं एक चीज़ और बताता जाऊँ कि ये प्रोग्राम जो है हमारे साथ स्पेशली जो है हम आप तक जो लाते हैं उसमें पाक पायनियर्स और स्पेशली जो है हॉरिज़न फॉर सीनियर्स जो है गवर्नमेंट की तरफ से ये स्पेशली हम आपके लिए पेश करते हैं, और हम उनका भी शुक्रगुज़ार हैं कि वो हमें इसमें ताउन करते हैं और हम आप तक इतनी अच्छी मुफीद जो है वो इन्फॉर्मेशन आप तक लाते हैं। पाक पायनियर्स के हवाले से मैं थोड़ा सा बताता चलूँ कि पाक पायनियर्स एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है, ये वाहिद ऑर्गेनाइजेशन है मैं कहूँगा पाकिस्तानी कम्युनिटी में जो कि कोविड-19 में भी उन्होंने इस अपने मिशन को जारी रखा हुआ है। और जबकि ये एक नॉर्मल आदमी जो है, सीनियर मैं नहीं बोलूँगा, एक नॉर्मल टीन से लेके एक यंगस्टर और जो मिडल एज आदमी है वो भी इस वक्त कोविड-19 की वजह से डिप्रेस है। और सीनियर्स जो है वो तो लाइफ में ऑलरेडी ही वो अपने आप को इतना लोनली और डिप्रेस फील करते हैं कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। और ये वाहिद ऑर्गेनाइजेशन है जो कि उनको जाकर कभी फूल देते हैं, कभी उनकी वैसे दिलजोई के लिए 2-3 लोग जाते हैं, घरों पे मिलते हैं और एक ख़ास डिस्टेंस से उनकी जो है खैरियत जानते हैं और एक फैमिली की तरह उनको रिस्पेक्ट और प्यार देते हैं। तो ये हम सब के लिए जो है एक मैं समझता हूँ कि पाक पायनियर्स का बहुत बड़ी सपोर्ट है जो कि, और हमें इस पे दिली तौर पर, चूँकि ये एक चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन है, तो हमें इन सब को उस हवाले से भी सपोर्ट करना चाहिए ताकि ये और अच्छे से अच्छे काम कर सकें। तो बजाय इसके कि हम ज़्यादा बातें इस पे और करें, तो मैं अब आपको मिलाता हूँ डॉक्टर प्रोफेसर मुमताज़ हसन साहब से। तो जी डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम।
وعلیکم السلام علی بھائی. سر جی کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. پہلے تو میں یہ عرض کروں کہ آپ نے جو جو باتیں میرے متعلق کہی ہیں ان کا شکریہ. میں ان کا مستحق نہیں. بس میں سر اتنا جی ہی کہوں. میں تو اس قابل نہیں کہ آپ کے بارے میں اتنا کچھ اور بول سکوں. جو میری کہ میں نے عقل جہاں تک کام کی میں نے کوشش کی کہ آپ کا تو ہم پوری کمیونٹی کیا ایک انسانیت آپ کا جو ہے وہ آپ کا ادا نہیں کر سکتی جتنی آپ کی سروسز ہیں، اور آپ ابھی تک سروسز دے رہے ہیں کمیونٹی کو بھی اور باقی دوسری کمیونٹیز کو بھی. تو آپ کا تو سر جی کوئی وہ ہے ہی نہیں، نعم البدل ہے ہی نہیں. اللہ آپ کو لمبی زندگی دے اور ہمیشہ قائم ہمارے لیے رکھے. تو بہت بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا. تو ڈاکٹر صاحب میں تھوڑا سا چونکہ بی ٹو بی کا ایک فارمیٹ ہے، میں آپ سے ایک دو کووڈ وغیرہ سے ہٹ کے جو ہے ایک دو سوال کروں گا. آپ کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کینیڈا میں کب آئے؟ 2003 میں نے لینڈنگ کی تھی 3 اور میں اوکے. 2006-7 کے بعد میں پرماننٹلی یہیں پہ. تو آلموسٹ 16 سال ہو گئے. جی بالکل. اچھا ماشاء اللہ. تو ابھی تک آپ کسی مطلب ہے کہ ہاسپٹل میڈیکل کمپلیکس ساتھ منسلک ہیں یا کہ آپ اپنا کلینک رن کر رہے ہیں، کیا سروسز؟ میں نے اپنی اننگ کھیل لی ہوئی ہے. مجھے اچھا زندگی ٹھیک میں ہے. حسرت کوئی نہیں ہے. اس لیے میں ریٹائرڈ بیکار آدمی ہوں اور صرف سوشل سروسز کرتا ریٹائرڈ ہوں. کہہ جہاں سکتے ہیں، بیکار نہیں کہہ سکتے. جو سر تسلیم خم ہے جو مزاج یاد میں آئے. کبھی یہاں لیکچر دے دیا، کبھی امریکہ میں مختلف شہروں میں لیکچر دے دیا. تو یہ میرا کام ہے کہ فری لیکچر دینا اور عوام الناس کو ہیلتھ کے متعلق بتانا، کیونکہ ہیلتھ ہے. صحیح ہے. تو ڈاکٹر صاحب میں ایک بیسک جو میرے ذہن میں آج کا ٹاپک ہے کہ ہم کس پہ بات کریں گے، تو وہ میں آپ سے تھوڑا سا پوچھوں گا کہ ہم ایک بینگ انسان جو ہے ہمیں مطلب ہے کہ جسے کہہ لیں کہ ایک جنرل ہیلتھ جو ہوتی ہے اس کے حوالے سے ہمیں اس کو کیسے مینٹین رکھنا چاہیے کہ ایک ہم ہیلدی جو ہے زندگی گزار سکیں. اس میں ٹین سے لے کے میں کہوں گا سینئرز تک، اسپیشلی سینئرز جو ہیں ان کو آپ کیا ایڈوائز کریں گے کہ بھئی آپ کو کیا، اس کے بعد ہم اس پہ جائیں گے کووڈ کے حوالے سے اس کے کیا ایفیکٹس ہیں؟ بالکل بڑا سادہ ہے. پہلے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہیلتھ ہے کیا. اگر آپ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی ڈیفینیشن دیکھیں تو ہیلتھ کے دو حصے ہیں، ذہنی ہیلتھ اور جسمانی ہیلتھ. ذہنی بالکل ہیلتھ سر. وہ چیز ہے انسان جس میں ذہنی طور پہ مطمئن ہو، اس کو ٹینشن نہ ہو، اس کو اینگزائٹی نہ ہو، اس کو فکر فاقہ نہ ہو اور اس کو نیند ٹھیک آتی ہو اور یہ نہ ہو کہ ہائے اب کیا ہو جائے گا. یہ تو صحیح ہے. ذہنی ہے. دوسری جسمانی ہیلتھ، اس کا دماغ ٹھیک چلے، اس کا دل ٹھیک چلے، اس کے گردے ٹھیک چلے، اس کا جگر ٹھیک چلے، اس کو ہم اعضائے رئیسہ کہتے ہیں وہ ٹھیک ہو اور انسان چلتا پھرتا ہو اور یہ نہ ہو کہ بسترے پہ پڑا ہو آئے میرا لک درد ہو گیا، آئے میری کمر گئی. یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. وی شوڈ بی فزیکلی اینڈ مینٹلی فٹ. صحیح ہے. تو مطلب ہے کہ ہمیں نارملی جو ہے، کیونکہ ہمارا مین ٹارگٹ اس پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ جو ہمارے سینئرز جو گھروں میں موسٹلی ٹائم سپینڈ کرتے ہیں زیادہ، آج کل چونکہ ویدر بھی الاؤ نہیں کرتا کہ ونٹر میں وہ باہر نکلیں، واک کریں یا اس طرح کا ایکٹیویٹی کو کریں، تو اس میں ان کو ہیلتھ کے حوالے سے کیا پریکاشنز لینی چاہیے کہ وہ اسپیشلی جیسے ڈائبیٹک ہوتے ہیں یا کولیسٹرول، آپ کو پتہ ہے ڈائبیٹ جو ہوتا ہے وہ انڈرسٹوڈ ہوتا ہے کہ وہ کولیسٹرول بھی اس کی پرابلم ہے، اس کو بلڈ پریشر کا بھی ایشو ہوتا ہے، یہ ساتھ ساتھ ساری چیزیں ہیں، تو اس کو کیسے وہ مینٹین رکھیں؟ یہ ساری چیزیں قابل کنٹرول. دنیا جو ترقی کرتی ہے قدرت کا نظام دیکھیں، یہ ایک سسٹم اور نظام سے چلتا ہے اور اس میں ہمیں اپنے آپ پہ ان جنرل، سینئرز کو ان پرٹیکولر اپنے اوپر ایک ڈسپلن لاگو کرنا. وقت پہ اٹھنا، وقت پہ کھانا، وقت پہ سونا اور وقت پہ لائٹ واک یا
एक्सरसाइज करनी, जैसे कि जितना कि जिस्म इजाजत है। अब आप आ जाए पहली चीज खुराक। खुराक जो है ना, हमारे यहाँ तसव्वुर ये है, घी सवारे सामना बड़ी बहू का नाम, खाते जाओ बूंद बूंद के खाते जाओ। जब वो घी आप ज्यादा डालते हैं या ऑयल ज्यादा डालते हैं, उससे कोलेस्ट्रॉल बढ़ती है, खून की नालियां तंग होती है। दिमाग को अगर खून कम जाए तो इंसान जो है फालिज होने का खतरा होता है। दिल को कम कर जाए तो जो है हार्ट अटैक होने का खतरा होता है। यानी अल्लाह हाजिर के आस जिस्म के जिस हिस्से को भी ये कम खून जाए तो वो हिस्सा काम करना कम कर देता है, ये छोड़ देता है। हमें सीकर को खासकर फैट इन जनरल और सेचुरेटेड फैट जो हम पीछे खाते आए हैं उसको हर सूरत में कम रखना। जो शुगर वाले भाई हैं या बहनें हैं, उनको हर सूरत में शुगर की मिकदार कम करनी चाहिए, और अगर छोड़ भी दें तो कोई हर्ज नहीं। सही है। नमक इस उम्र में बहुत कम करना चाहिए, क्योंकि ये ब्लड प्रेशर को बढ़ाने में बहुत मदद करता है। सॉल्ट जो है, नमक जो है, नमक कॉमन सॉल्ट, ओके, मतलब चीनी के साथ साथ नमक भी कम करना चाहिए। ओके। और अपना वजन कम कर। जवानी में तो होता है ना कि आपने एक सिर कढ़ाई खा ली और जाके सैर भी कर ली या गेम खेल ली, उस उम्र में लिमिटेशन आ जाती है। इसलिए हमारा एनर्जी एक्सपेंडिचर वो नहीं होता जो जवानी में होता है। इसलिए एक आधा फुल्का बहुत काफी। फ्रूट और सलाद कसरत से अपनी, यानी वेजिटेरियन एस्पेक्ट में आता है। ऑयल में अगर ऑलिव ऑयल इस्तेमाल कर सकें तो बढ़िया। हाई फाइबर लें, क्योंकि इस उम्र में कब्ज हो जाना भी कोई गैर कुदरती खबर नहीं। बाकी घर के अंदर बहुत सैर करें। घर के अंदर बाज़ घर छोटे होते हैं तो अपने दाल के मांस, अगर कोई नजदीक की बॉल पुल है तो वहां चले जाए। अफोर्ड कर सकते हैं तो ट्रेडमिल घर में रखें, यानी हरकत में बरकत है तो जिस्म को हरकत में रखें। वर्जिश के भी दो हिस्से हैं, एक है वेट बेयरिंग, दूसरी यानी कार्डियो, दूसरी है मसल्स को बनाना। मसल्स को बनाना जो है वो वेट बेयरिंग से होता है। डंबल तो घर में करना बहुत आसान है, लाइट डंबल आप जरूर करें, और ये हदायतें औरतों के लिए भी हैं और मर्दों के लिए भी हैं, दोनों के लिए तिब्बी असूल एक ही होते हैं। इस तरह करेंगे, या और कुछ नहीं तो आप सीढ़ियाँ चढ़ लें अगर चढ़ सकते हैं, पेट से बैठ वाली में तो कोई चीज मना नहीं करती, उससे दिल तेज चलेगा, उससे दिल की ताकत आएगी। इसके अलावा आपको आपकी जो भी बीमारी है उसका प्रॉपर इलाज करें और कंट्रोल करें। ब्लड प्रेशर है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करें, टर्मरिक फीचर से दवाई दें। आपके पास शुगर है तो आप शुगर के पहले यकदम दवाई पे ना जाए। शुगर को इलाज करने के 4 सबसे पहले डाइट करते हैं, मीठा और ये सॉफ्ट ड्रिंक और ये जो खाते हैं मिठाइयाँ और बर्फियाँ और हलवे के लिए कभी कभी खा लिया, खाबों से परहेज करें, खाबों से परहेज करें, आपने दरिया में बंद कर। सही है। दूसरा, आप जो है वजन कम करें। वजन चार्ट होते हैं, आइडियल बॉडी वेट पे आ जाए। वक्त के साथ वजन बढ़ता रहता है, लेकिन वजन को कंट्रोल करना बहुत अहम जरूरत है। और उम्मीद है इससे 1/3 लोगों में शुगर बढ़ा है, दवाई से कंट्रोल हो जाए। जब इसको आराम ना आए तो फिर उसके साथ दवाई ऐड करें, फिर भी आराम ना आए तो फिर इंसुलिन होती है, लेकिन वो आखिरी हरबा है। या कोई इमरजेंसी या कॉम्प्लिकेशन हो तो फिर इंसुलिन का इस्तेमाल करना चाहिए। यकदम इंसुलिन पे और फौरन मेडिसिन पे नहीं जाने की जरूरत, फौरन जरूरत नहीं। पहले एक लफ्ज है, चाहे ब्लड प्रेशर है चाहे शुगर है, हेल्दी लाइफस्टाइल, हेल्दी लाइफस्टाइल एंड हेल्दी लाइफस्टाइल। लेकिन इसमें अगर एक मैं चीज़ ऐड करना चाहूँ कि फर्स्ट सपोज अगर डॉक्टर रिकमेंड करता है कि भाई अब आपको मेडिसिन की ज़रूरत है
لیکن اگر آدمی پھر بھی وہ اپنے ٹوٹکے لگاتا رہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ عقل مندی یا نہیں، اس پہ عقل مندی وہ نہیں ہے؟ نہیں نہیں، بالکل نہیں، بالکل نہیں. آپ یہ دیکھیں کہ میں نے دنیا کے گرد بہت سفر کیا، 7 بار ہی سفر کیا. ہلسنکی سے لے کے برازیل تک کوئی شہر آپ دیکھیں، اور سمرکند سے لے کے ممباسا سے لے کے آپ مجھے جاپان تک کوئی شہر پہنچتے. وہ قومیں، وہ انڈیویجول، وہ سلطنتیں جو دنیا پہ حکومت کرتی ہیں ایک لفظ ایجوکیشن، تعلیم، تعلیم. اس میں انگریز نے دنیا میں سب سے زیادہ نام پیدا کیا، اور مشہور تھا کہ انگریز کی سلطنت میں سورج نہیں تھا. ہم کینیڈا کے شہری ہیں اور ہماری ملکہ اب بھی انگلینڈ میں. صحیح ہے. ایجوکیشن ایجوکیشن ایجوکیشن، تو ایک بار آپ کو ڈسپلن اور ایجوکیشن کر لینا تو کہتے ہیں پریونشن از بیٹر دین کیور. تو اس سے پہلے آپ اپنے آپ کو ایجوکیٹ کریں، فیملی کو ایجوکیٹ کریں. یہ نہیں ہے کہ آپ کو کہتے ہیں میں نہیں کھلانا، اور علی شاہ کی بیگم بہت پیار کرتی ہے، اس کو آپ کو حلوہ کھلا دیتے. وہ حلوہ کھلاتی رہتی، صحیح ہے. کھلاتی رہتی، تو وہ پیار نہیں ہے. وہ ان کا پیار ہے لیکن میڈیکل پیار نہیں ہے. ویسے بات میڈیکل دشمنی ہے، لیکن ان کا بھی کوئی قصور نہیں، وہ تو اچھے دل سے کھلاتی ہے نا. لیکن اب آپ کا کام ہے کہ آپ یہ دیکھیں یہ چیز میری اچھی ہے یا نہیں ہے. بالکل اور صحیح ہے، بہت بالکل. ایک اور بھی بات ہے، اکثر اوقات یہ اگنور کر دیے جاتے ہیں یہ ہیلتھی لائف اسٹائل. بس ڈاکٹر سرکری طور پہ کہتے ہیں، ڈاکٹر بھی مصروف ہوتے ہیں، کمپنیوں نے بھی دوائی بیچنی ہوتی ہے. تو جو پریونٹیو اسپیکٹ ہے نا، وہ بہت سی بیماریوں میں نگلیکٹ ہوتا ہے، اور یہ مریض یا اس کے لواحقین ہی خود عمل کر کے کامیابی سے ہم کنار ہو جائیں. تو اس کا مطلب یہ ہو کہ میرے پاس 3 پوائنٹس جو ہیں وہ ذہن میں آئے ڈاکٹر صاحب آپ کی بات سن کے، کہ اگر ہم ٹائم مینجمنٹ کرنا سیکھ جائیں، نمبر 1 کہ کون سی چیز فرض کرو کھانا ہے تو وہ کتنے بجے کھانا ہے، اٹھنا کتنے بجے، سونا کتنے بجے، اور یہ چیزیں مینیج کرتے ہیں تو نمبر 1 اس سے بھی بہت فرق پڑتا ہے لائف پہ. نمبر 2 جو ہے اس میں ویٹ مینجمنٹ ہے کہ آپ جوانی میں تو جتنا مرضی ویٹ بڑھ بھی جاتا ہے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن ایک خاص ایج جب ہوتی ہے تو آپ کو پھر ویٹ کی طرف نظر لے جانا پڑتی ہے کہ فرض سپوز اگر ڈائبیٹک ہو گئے تو اس میں ویٹ لاس ہونا، کیونکہ میں نے دیکھا ویٹ ڈاکٹر صاحب ڈائبیٹک جو ہوتا ہے اس کا تو ویٹ ویسے ہی ویٹ لاس ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو وہ جو لاس ہو رہا تھا وہ تو ہیلتھی نہیں کہہ سکتے. نہیں، شروع میں ویٹ لاس نہیں ہوتا. اچھا، دیکھیں ڈائبٹیز کی 2 قسمیں ہیں. میجورٹی ٹائپ 2 ڈائبٹیز ہے جو مڈل ایج پہ شروع ہوتی ہے، اور یہ اچھے خاصے موٹے تازے کھانے پینے والے لوگوں کو ہوتی ہے. جب کئی سال چلتی ہے تو پھر مثلاً کھل کے غائب ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور وزن کم ہونا شروع لیکن شروع میں. تو جب ڈائبیٹک ہو جائے تو اس میں جب ویٹ لاس ہوتا ہے تو اس کے بعد تیسرا پوائنٹ جو میرے ذہن میں آ رہا ہے وہ آپ کی ڈائٹ مینجمنٹ ہے، کہ آپ خوراک کس طرح کی لیتے ہیں، کھانا پینے پہ آپ فوکس کرتے ہیں کہ بھئی ہم اگر فرض سپوز اگر ویٹ لاس بھی ہو رہا ہے تو آپ اس کا مطلب کھانا پینے سے آپ اپنے جو ہے ویٹ کو کنٹرول کر سکتے ہیں. اس میں پھر وہی آپ نے جو بتایا لائٹ ایکسرسائز اور اس طرح کی جو چیزیں ایکٹیویٹی جو ہے وہ ضروری ہے. اولڈ ایج سینئرز کے لیے تو بہت لازم ہے. آپ دیکھیں گاڑی نہ چلائیں 1 ہفتہ تو گاڑی نہیں چلتی، گاڑی میں سے آوازیں آنے شروع ہو جاتی ہیں سر جی، شروع ہو جاتی ہیں، اور جہاں نہ چلے تو گھٹنوں میں سے آوازیں آنے شروع ہو جاتی ہیں. ایسے ہی ہے، جو قیمتی گاڑی ہوتی ہیں ان کی تو ویسے بھی لائٹس آن ہو جاتی ہیں. That's right. انسان بھی ایسے ہی ہے، یہ انسان سے زیادہ قیمتی چیز کوئی چیز نہیں. ایگزیکٹلی یو آر رائٹ. تو جی ڈاکٹر صاحب ابھی ہم ایک چھوٹی سی بریک لیں گے یہاں پہ. تو یہ تو ابھی ہمارا ایک جسے کہہ رہے میں کہوں گا کہ یہ ہمارا ایپیٹائزر تھا، تو ابھی ہم مین پروگرام جو ہمارا ہے اس کی طرف چلیں گے. تو آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے، یہاں ایک چھوٹی سی میں بریک لوں گا. تو جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا پروفیسر ڈاکٹر ممتاز حسن جو کہ ستارہ امتیاز ہیں اور انتہائی شفیق شخصیت، انتہائی قابل احترام پروفیسر ہمارے استادوں کی جگہ پہ، تو ان سے ہماری باتیں چل رہی ہیں.
تو میرے ساتھ رہیے. جسٹ ایک شارٹ بریک لیں گے اور فوراً بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور ان سے ابھی کووڈ پہ ہم بہت ڈیٹیل میں بات کریں گے. تھینک یو. آپ کے رشتوں کا خوبصورت آئینہ جس میں اپنے پن کا احساس ہے, پیارا سا اٹوٹ وشواس ہے جس کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا, جو آپ کے فسانوں کو ہنسی بنائے, بچپن کے خوابوں کو حقیقت بنائے اور آپ کے سوندر کو چار چاند لگائے. المدینہ جویلرز, وشواس اپنے پن کا. ریئل اسٹیٹ ان کا پیشن ہے اور ہر کلائنٹ کی سیٹسفیکشن ان کا الٹیمیٹ گول, یعنی سیٹسفیکشن گارنٹیڈ. آپ کے بجٹ, فائنینشیل سچویشن اور پسند کی لوکیشن کے ساتھ پرفیکٹلی میچڈ پراپرٹی دلانا ہے آبجیکٹو ان کا. آنےسٹ اینڈ ڈیڈیکیٹڈ ریئل اسٹیٹ پروفیشنل افضل پراچا فرام ری میکس ریئل اسٹیٹ سینٹر بروکریج, یعنی گھر خریدیے یا بیچیے اطمینان کے ساتھ ود افضل پراچا. کال ناؤ ایٹ 647-890-4205 اور visit afzalparacha.ca. کامیابی ملتی ہے نالج اور ایکشن سے. ریئل اسٹیٹ میں بھی مانیے نالجبل اینڈ رائٹ ٹائم ڈیسیژن میکرز کی بات, جیسے انیس احمد فرام سٹی اسکیپ ریئل اسٹیٹ بروکریج. تو کمرشل یا ریزیڈینشیل پراپرٹی کی بائنگ, سیلنگ یا انویسٹمنٹ کے لیے ابھی رابطہ کریں انیس احمد ایٹ 647-686-7352. انیس احمد. سفر بے لوث محبت کا ہو, قیمتی کسی لمحے میں شرکت کا ہو, یا سونی دھرتی سے رغبت کا ہو, سفر دل میں بسی عقیدت کا ہو, اس منور زمین کی زیارت کا ہو, یا معظم اس مٹی پہ عبادت کا ہو. کنگ ٹریول سفر سے جڑے آپ کے سبھی جذبات کی قدر کرتا ہے, تبھی تو آپ کے ہر سفر کو اس قدر آسان رکھتا ہے کہ طویل سے طویل سفر کا بھی ہر لمحہ خود منزل کا نشان لگتا ہے. King Travel. For further information, call 1-800-844-5464. ریئل اسٹیٹ کی دنیا میں ایک بااعتماد اور قابل بھروسہ نام, آنےسٹ اینڈ ڈیڈیکیٹڈ ریئل اسٹیٹ پروفیشنل محمود بھلر آپ کی بجٹ, فائنینشیل سچویشن اور پسند کی لوکیشن پر پرفیکٹ ریزیڈینشیل اور کمرشل پراپرٹی دلوانا ہے ان کا کام. گارنٹیڈ سیٹسفیکشن کا ایک ہی نام, محمود بھلر فرام رائلی پیڈ سگنیچر ریئلٹی بروکریج. مزید معلومات کے لیے ابھی کال میں لائیں 416-452-0505. زندگی نام ہے بھروسے کا, ہر صبح نئی امید کا, اور ریئل اسٹیٹ میں اسی بھروسے اور امید کے ساتھ بااعتماد اور جانا پہچانا نام سلمان سید فرام ورلڈ کلاس ریئلٹی بروکریج. کیونکہ مارکیٹ چاہے جیسی بھی ہو, اگر سچ کا ساتھ ہے تو کیا بات ہے. سو ریئل اسٹیٹ بائنگ, سیلنگ یا انویسٹمنٹ کے لیے ابھی کال کریں سلمان سید فرام ورلڈ کلاس ریئلٹی بروکریج ایٹ 416-505-3337. Welcome to the world of flavors, where we treat your taste buds to celebrate and share the happiness, no matter how big or small they are. Welcome to Shireen Mahal, now with 4 locations in the GTA, where you get the best quality traditional Desi sweets, chicken tikka patties, hunter beef, cakes, pastries, carrot halva, halva puri on weekends served with Kashmiri chai, and much more. At Shireen Mahal, serving at 4 locations in GTA, where you get the best quality traditional Desi sweets. وقت کے ساتھ ساتھ ہر چیز کی قیمت بڑھتی ہے, مگر کامیاب ہے صرف وہ لوگ جو اس کی گھن گرج کو سمجھتے ہیں. تو ملیے ریئل اسٹیٹ مارکیٹ کے ایکسپیرینسڈ ریئل اسٹیٹ پروفیشنل واجد ملک سے. جی ٹی اے میں ریئل اسٹیٹ مارکیٹ کے ہر انداز سے واقف. آپ فرسٹ ٹائم بائر ہیں یا ایگزسٹنگ اونر جو گھر خریدنا یا بیچنا چاہتے ہیں, کانٹیکٹ ناؤ واجد ملک ایٹ 416-827-3333. واجد ملک, trusted name in the community. GTA کی ٹاپ آف دا لائن کوالٹی پرنٹنگ میں we are the leaders with lowest prices in town. We are Z9 Media.
टॉप क्वालिटी और लोएस्ट प्राइसेस हैं गारंटीड। हर तरह की ग्राफिक डिजाइनिंग और प्रिंटिंग सर्विसेज फ्रॉम ह्यूज बैनर्स टू पोस्टर्स, रियल एस्टेट साइंस, विनाइल, मैग्नेट फ्लायर, business card. Your one-stop shop for all science and printing needs. Call now 647-500-9477. Z9 Media. खूबसूरत और दिलकश घर का ख्वाब या बिजनेस के लिए मुनासिब जगह और शॉप्स की तलाश या फिर इन्वेस्टमेंट के जरिए चाहते हैं बेहतरीन मुनाफा। सिर्फ यही नहीं बल्कि प्रॉपर्टी रेंट पर लेना और देना हुआ आसान। जी हाँ, हम हैं हर वक्त आपकी खिदमत के लिए पेश रियल एस्टेट की दुनिया का जाना पहचाना नाम जकी एहसन, हर साल टॉप सेल्स के अवार्ड याफ्ता, सेंचुरी 21 का काबिल एतमाद नुमाइंदा। तो अभी कॉल कीजिए 416-879-6537। If you want to buy or sell residential, commercial, investment property, then call Gold Award winner and certified negotiation expert Zak Hassan at 416-879-6537. The immigration lawyers at Alam Law Chambers have successfully united thousands of families with their loved ones in Canada by being willing to challenge and fight the decisions of government agencies. Reliable and affordable Alam Law. Are you tired of low sales from your business? Are you looking for the best way to increase your sales? Contact us today and let us show your business to thousands of local and global customers. At Z9 TV, we are a fast-growing TV channel in Canada. With a quickly growing audience size, we are helping companies and business grow by advertising to a huge number of customers. If you are looking to increase your brand recognition, promote your professional services, or increase your product sales, we provide you with the right platform to do just that, with a full return on investment in just a short time. A commercial advertising platform is the right tool for your business. At Z9 TV, your business is never too small to advertise since we have different packages for everyone. Contact us today and get more exposure for your business at low rates. Call us at 647-500-9477. घर खरीदना हो या बेचना, इफेक्टिव निगोशिएशन स्किल और राइट स्ट्रेटेजी ही से फायदा हाथ आता है। इसीलिए जॉइन हैंड्स विद मीर हसन अली फ्रॉम कोल्डवेल बैंकर, सन रियल्टी, प्रॉमिसिंग ऑल राउंड सक्सेस एंड ऑनेस्टी, क्योंकि कामयाबी वहाँ, ज्यादा फायदा हो जहाँ। So buy, sell or invest in real estate with Mir Hassan Ali. Contact now at 647-927-8656. More shopping? Yes, on my home. Welcome to Pan Am Blinds Limited. My name is Bobby, and I would like to introduce our very newest product. It is only with us with Pan Am Blinds in improved. It's combination of and silver shades, so Venus shades, or Shangri-La shades. So it's a very unique and new product in different color. It's an energy saver. You can save your 85% energy, and also it has child safety features over here. If you see here, if it goes down, it will open itself, and you will see through from this, but ultraviolet rays controlled. No UV light will come in, and you can see out, and people, they can see very slightly. Please come to our store and see how many beautiful colors we do have, and enjoy your comfort of life. कनाडा सरमायाकारी के लिए जन्नत। टोरंटो की गुंजान आबादी के बायस अब आबादकारी दूसरे शहरों में, ओटावा, ब्रैम्पटन, मिसिसागा,
किंगस्टन और दीगर शहर अब सरमाया कारी और आबाद कारी के लिए आइडियल। आप कमर्शियल, रेजिडेंशियल या इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी खरीदने या बेचने का इरादा रखते हो तो टीम ऑफ सैयद को एक दफा कॉल लाजमी कीजिए। हम आपको बताएंगे कि आपके सरमाए का सही इस्तेमाल कहाँ है। लंदन, साउथ एशिया, फॉर ईस्ट, मिडिल ईस्ट, यूरोप और नॉर्थ अमेरिका की रियल एस्टेट मार्केट का 25 साल तजुर्बा रखने वाली सैयद टीम को कॉल कीजिए 613-276-0398। सैयद टीम, कोस्ट टू कोस्ट रियल एस्टेट विद रॉयल स्टार रियल्टी। Canadian Ultrasound Institute has been training candidates for Ontario licensing in sonography since 2014. We provide preparation and training for general ultrasound, abdomen, obstetrics, gynecology, cardiac ultrasound known as echocardiography and vascular technology. We also assist our students step by step for Ontario licensing applications and Sonography Canada exam preparation. If you are interested in becoming a licensed sonographer in Ontario and Canada, we welcome you to the Canadian Ultrasound Institute. If you know foreign medical professionals coming to Canada soon, we can assist them from now on to prepare for Ontario licensing. We have trained over 400 foreign trained medical professionals who are successfully working in Ontario and Canada. We are private career college in Mississauga and now offer approved medical office administration diploma by Ministry of Colleges and Training. The medical office administration diploma is 6 months on campus. Due to COVID, online virtual classes is option. Included in the diploma is 1 month placement in medical clinic as internship. We provide job-ready skills and career management strategies for all our students. Please email us at canadianultrasound@gmail.com or call us directly 905-507-4756 and add us on Facebook group Canadian Ultrasound GTA. सो जी नाज़रीन, थैंक यू हमारे साथ रहने का। तो अभी हम दोबारा डॉक्टर साहब से जहाँ से बात ख़त्म हुई थी वहीं से शुरू करेंगे। तो जी डॉक्टर साहब, हेलो जी डॉक्टर, तो ये तो हमारी हेल्थ के हवाले से मतलब है कि हम जनरल हेल्थ कैसे मैनेज कर सकते हैं। तो डॉक्टर साहब, मैं अभी आपसे ये पूछना चाहूँगा कि अभी हम जिस फेज़ से ये गुज़र रहे हैं, जो कि अब तकरीबन कोई अप्रैल से लेके अब ये दिसंबर जा रहा है, तकरीबन कोई 8 माह से ज़्यादा होने को हैं, हम इस कोविड-19 जो पैंडमिक चल रहा है, इसमें हर आदमी जो है वो जिस लेवल पे भी है वो इसमें एक प्रॉब्लम फेस कर रहा है, जो मेंटली भी है और फाइनेंशियली भी है। उसमें बेशुमार जिसे कह लो कि प्रॉब्लम्स में से वो गुजर रहा है, और उसमें सबसे जो बड़ा मेन इशू इस वक्त जो चल रहा है वो मेंटल हेल्थ के हवाले से लोगों में प्रॉब्लम्स आना शुरू हो गई हैं। तो इस पे हम बात करेंगे, नंबर 1। दूसरा ये है कि सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि मैं ये जानना चाहता हूँ कि ये कोविड-19 जो है, ये कोविड को हम एज ए पैंडमिक जो ले रहे हैं, ये क्या है, क्या बला जो जिसने पूरी दुनिया को अपनी गिरफ्त में लिया और हर बच्चे से लेके सीनियर तक जो है वो हर बंदा परेशान है। तो इसके बारे में थोड़ा सा ब्रीफ करेंगे कि क्या हम कहाँ हैं? पहले हम आ जाते हैं ये कोविड क्या है और क्यों है। हाँ, सुबह उठे तो कोविड का नाम, दोपहर को तो कोविड का नाम, शाम हो तो कोविड का नाम। कोविड हो गया हर तरफ, कोविड हो गया, कोविड हो गया, और ये कोविड दिमाग में घुस गया। अल्लाह ताला ने जो बहुत सी चीजें बनाई हैं वो बहुत बड़ी भी हैं, वो बहुत छोटी। हाथी देख लें कितना बड़ा है, आप देख लें शेर उससे छोटा है, इंसान उससे छोटा है, और जो है बिल्ली उससे छोटी है। इस तरह आप चलते जाएं तो जरासीम जो है वो इतने छोटे हैं कि वो माइक्रोस्कोप से नजर आते हैं। तो उनसे भी नीचे जाए तो वायरस है जिनको देखने के लिए आम माइक्रोस्कोप भी काफी नहीं है, वो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के नीचे नजर आते हैं।
اور یہ وائرس بھی بظاہر ایک ڈیڈ چیز ہے، لائف چیز نہیں ہے، انسان ایک زندہ حقیقت ہے، لیکن وائرس کو زندہ رہنے کے لیے ایک کیریئر چاہیے، وہ چاہے انسان کی پھوک میں ہو یا وائرسز کسی اور جگہ پہ ہو، اس کو یعنی ایک وہیکل چاہیے جانے. تو اس کا مطلب بذات خود وائرس جو ہے اس کی اپنی کوئی وہ لائف نہیں ہے؟ نہیں، وہ لائف بڑی شارٹ لائف ہے، اوکے، لیکن تیزی سے پھیلتا ہے، اور لیکن چونکہ یہ کیری ہو جاتا ہے تو اس لیے دوسرے کو افیکٹ کرتا ہے. اور اگر اس کو کوئی کیریئر نہیں ملتا تو اٹ مینس کہ وہ ڈیڈ ہے. بالکل بالکل، اور یہی پریونشن، یہی عقل کا تقاضا ہے، یہی ہماری حکومت روز لاک ڈاؤن کرتی ہے. آپ اس کا سفر توڑ دیں تو یہ کنٹرول ہو جائے گا. اور یہ پینڈیمکس آج کی بات نہیں. آپ یہ دیکھیں ایک زمانے میں اسپینش انفلوئنزا آیا 1912-14 کے، اس نے ساری دنیا کو اپنی گرفت میں لے لیا، لاکھوں لوگ اللہ کو پیار. اسی طرح اس سے پہلے طاعون آئی جس نے آدھے یورپ کو اپنے قبضے میں لے لیا. اور خاتمہ کیسے ہوا؟ دا گریٹ فائر آف لنڈن. لنڈن کی فائر آئی، اس نے سارے جراثیم جلائے اور بنی نوع انسان بچی. اس سے پہلے بھی لاتعداد پینڈیمکس ہوئی ہیں. پینڈیمک سے مراد وہ بیماریاں جو ساری دنیا کو اپنے قبضے میں لے لیں. لیکن انسان اشرف المخلوقات، یہ ریسرچ اینڈ ریسرچ. آپ یہ دیکھیں بیماریوں کی دوائیں آ گئی. طاعون کا علاج اتنا آسان ہے کہ آپ کیا ہی نہیں سکتے. چیچک کا نام آپ نے سنا ہوگا، لوگ اندھے ہو جاتے تھے. چیچک کے داغ اب بھی بزرگوں میں بعض پائے جاتے تھے، اس کی ویکسینیشن آ گئی، کام ختم ہو گیا. اسی طرح آلموسٹ ویکسینیشن اور ویکسین آپ کے دروازے پہ دستک دے رہی ہے، اور بہت امید ہے کہ عنقریب یہ قابو میں آ جائے گا، کیونکہ اس دوران ہمیں اس کا سفر ہوگا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب اس وقت ہم کہیں گے جی ہاں جی ویکسین کی تو آمد ہے تو ہمارے چہرے کھل جائیں گے اور ہم سب مطلب ہے کہ ویکسین لگ جائے گی، تو آپ سمجھتے ہیں کہ جب ویکسینیٹ ہو جائیں گے پوری دنیا میں، ویکسینیٹ ہوتے بھی تو ٹائم لگے گا نا، اوور نائٹ تو نہیں ہو جائے گا، تو اس سے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کووڈ رائٹ پہ ختم ہو جائے گا؟ نہیں، قطعاً نہیں، خوش فہمی میں نہیں رہنا چاہیے. ویکسین کے 4 سوال. نمبر 1، ویکسین کی اویلیبلٹی، کیونکہ یورپ میں تو آج اناؤنس ہو گیا جی وہاں لگنا شروع ہو گئی ہے. اس طرح امریکہ میں بھی لگے گی، عنقریب انشاءاللہ کینیڈا میں بھی لگے گی. ہماری حکومت جو ہے بہت تیزی سے اس پہ کام کر رہی ہے. یورپ میں بھی لگے گی، رشیا نے بھی بنائی ہے، چائنا بھی لگا ہوا ہے، جرمن بھی لگے ہوا ہے. تو ویکسین آ جائے. فرسٹ از اویلیبلٹی، سیکنڈ از افیکٹیوٹی. جتنے ٹرائل ہوئے ہیں یہ بہت جلدی میں کام ہوا ہے، اور اس کو افیکٹیوٹی کیا ہے، کمپنیاں کلیم کرتی ہیں کہ ہماری 90% افیکٹیو ہے، 94% افیکٹیو ہے، لیکن راہ پہ جانے کے بعد پہ جانے when there will be on the ground realities then we know کون سی ویکسین افیکٹیو ہے، کتنی ویکسین افیکٹیو ہے. اور تھرڈ از اویلیبلٹی ٹو ماسز. یعنی ساری دنیا میں کوئی خالہ جی کا گھر نہیں ہے کہ آپ ویکسین لگ جائے گی یہ ٹیکا لگا. اس لیے پرائرٹیز ایسی رکھتے ہیں کہ سب سے پہلے ہیلتھ ورکرز کو لگائیں جو ہمارے فرنٹ لائن ورکر. نمبر دوسری ترجیح جو ہوگی وہ سینئرز کو لگائی جائے. نمبر 3 ایسے لوگوں کو لگائی جائے جو امیونو کمپرومائز، یعنی جن کی قوت مدافعت کم ہے. اور پھر اس کے بعد عام پبلک کو لگائی جائے. اور اس کے لیے پھر کینیڈین گورنمنٹ نے بڑا اچھا پروگرام ترتیب دیا ہے، اس کو آرمی کے انڈر کنٹرول کیا ہے. تو اٹس آلموسٹ وار، یہ لڑائی ہے، اور یہ بڑے ڈسپلن سے ہم کام کریں گے تو انشاءاللہ یہ بہت امید ہے اگلے سال کے آخر تک مڈل سے یہ کنٹرول ہونا شروع ہو جائے گی، اور آخر تک کافی حد تک کام ہوا ہے. اس وقت تک we have to behave like a good boy and a good girl. صحیح ہے. ہماری بدقسمت کیا ہے کہ ہم ماسک ڈالنا بھی مایوب سمجھتے ہیں، حالانکہ ماسک ڈالنا جو گورنمنٹ بار بار کہتی ہے لوگوں پر اکٹھے نہ ہونا،
सोशल डिस्टेंसेस ये रखना, बार बार हाथ धोना, ये तो छोटी, इतनी छोटी बातें हैं कि जिंदगी का एक रूटीन हो जानी चाहिए, लेकिन वो अकल तो ऊपर वाला ही देता है। गवर्नमेंट तो सर जी यहाँ इतने आपको फैसिलिएट कर रही है कि आप अपनी सेहत के हवाले से आपको पॉकेट से पैसा दे रही है। इवन मास्क अगर आप ख़रीदते हैं, ऑफिस में यूज़ करते हैं, तो उसको इवन शील्ड्स लगाते हैं, मास्क शील्ड्स, वैक्सीनेट, इसके अलावा ये आपके हैंड सैनिटाइज़र, इसका भी पे कर रही है। इससे बढ़ के और क्या हो सकता है? अगर हम फिर भी गफलत करते हैं, उसमें एहतियात नहीं करते, तो ये हमारी, मैं क्या कह सकता हूँ, बदबख्ती है कि हम कुछ नहीं कर रहे। बास लोग अब भी कहते हैं हमने मास्क नहीं डाला, मास्क तो पहना वो इंसल्ट समझते हैं लोग, इंसल्ट समझते हैं। लेकिन ये इंसानी जहन को अगर आप कंट्रोल कर जाएं, आप बहुत ऊंचे चले जाएं, और अगर जहन को आप लावारस छोड़ दें तो जमीन के गड़े के नीचे 6 फुट की कब्र में पहुंचे। तो ये आपके हाथ में है। अगर मेजॉरिटी लोग भी ये इस पे अमल करें, प्रिवेंशन के असूलों पे, इसमें हमारी गवर्नमेंट ने बार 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 कहा है, इंशाल्लाह ये काबू में आ जाएगा। तो इसमें अगर डॉक्टर साहब मैं कहूँ कि ये जो कोविड है, इसमें हरफ आखिर क्या है? इसको क्या हम क्या कह सकते हैं इसके बारे में? ये एक पैंडेमिक है जिसकी वजह एक वायरस है, और ये वायरस जो है, जैसे एड्स का वायरस आया था एक जमाने में, तो ये वायरसेस जो है ना, ये लड़ाई होती रहती है इंसान में और इंसान की तकाबली की वजह से। जरासीम आ जाते हैं, बहुत सी बीमारियां आती हैं, फिर इंसान मेहनत करता है, उन पे काबू पा लेता है, दवाई बना लेता है, वैक्सीन बना लेता है, फिर और नई किस्म के जरासीम आ जाते हैं, फिर जरासीम अपनी शक्ल बदल देती है, फिर जरासीम एंटीबायोटिक्स को रेजिस्टेंट होती है। तो ये तो सिलसिला चलता ही रहता है, क्योंकि जो है इंसान की एक लिमिट है, लेकिन नई नस्ल आ जाती है, वो अपना मुकाबला करती है, उधर से वो जरासीम आ जाते हैं, वो चलते हैं, तो चलता रहे। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि वायरसेस जो है ये दुनिया में हमेशा आए हैं और चले गए, और इनकी वैक्सीन आई, किसी ट्रीटमेंट, तो इसकी ये जो कोविड-19 है, स्पेशली ये जो वायरस है, तो आप चूँकि मेडिसिन के प्रोफेसर हैं, माशाल्लाह आपने इतना लंबा अरसा पढ़ाया और एक आपका एक्सपीरियंस है लाइफ का, तो आप समझते हैं कि वैक्सीन के अलावा इसका कोई इलाज नहीं है? 2 स्टेप पे ना, एहतियात के अलावा पहले प्रिवेंशन, फिर इसके बाद वैक्सीनेशन, और एक और भी रिसर्च हो रही है, ये दुनिया रिसर्च की। आप देखें, ये रिसर्च है कि हम आपस में बैठे बात कर रहे हैं, ये रिसर्च से सारा आपका टेलीविजन का सामान बना है। तो रिसर्च दवाओं पे भी हो रही है कि कोई ऐसी दवाई जिसको दिया जाए और ये वायरस मर जाए। जैसे एड्स के वायरस के खिलाफ बहुत इफेक्टिव दवाइयाँ आ गई। आप देखें 90 और 2000 की दहाई में एड्स एक आफत की तरह लाजम हुई थी, आजकल उसकी वो बात नहीं है। इसी तरह इंशाल्लाह ये रिसर्च जारी रही तो इसमें दवाएं भी आ जाएंगी और ये काबिल इलाज हो जाएंगे इंशाल्लाह। पूरा 100% वेले भी कर। तो डॉक्टर साहब ये बताएं कि ये कोविड तो चलो ठीक है, अल्लाह इंशाल्लाह खैर करेगा और इसमें वैक्सीन और ट्रीटमेंट शुरू हो जाएंगी। तो हम चूँकि मैं जनरल बात करूँगा कि हम चूँकि साउथ एशिया में हमारी जो जितने भी साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं उनमें कोई इतना ज़्यादा वो मतलब है कि मेडिकली या वो स्ट्रॉन्ग नहीं जितने ये एडवांस कंट्रीज़ जहाँ पे हम रह रहे हैं। तो इसमें आप क्या समझते हैं कि कोरोना से हट के साउथ एशियन स्पेशली जो कम्युनिटी है, स्पेशली सीनियर्स जो हैं, इसमें और भी कोई इस तरह की डिजीज़, कॉमन डिजीज़ हैं जिनसे हमें एहतियात करनी चाहिए? बहुत कॉमन बात ये है कि साउथ एशियन कंट्रीज में तालीम का मेयार वो नहीं है, लिटरेसी रेट वो नहीं, जिसमें कि हम स्पेशली सॉरी आप बात करें स्पेशली सीनियर्स के हवाले से मेरे ज़हन में जा रहा है क्योंकि वो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं इन चीज़ों में। वहाँ जाके देखें कि आप 100 साल पीछे चले, हमारे खाने पीने का अंदाज और था,
बेसिकली वो एरिया एग्रीकल्चरिस्ट एरिया है। सुबह उठ के सूरज से पहले अजान के बाद फील्ड में मर्द लोग काम करना शुरू करते हैं, चले जाते और हल चलाया, पानी दिया वगैरह। उसके बाद 9-10 बजे घर की जो औरतें होती थी सर पे चाटी रखी, मक्खन वाली रोटी रखी, आँख रखा और वो जाके उसने खा लिया। 10-11 बजे पेट भर के खा लिया। फिर उसके बाद गर्मी हो जाती थी, वहीं दरख्त के साए में आराम। शाम को मगरब के करीब घर वापस आ गए और फिर खाना खा लिया। इतना गोश्त खाने का रिवाज नहीं था, इतना ज्यादा खाना खाने का रिवाज। फिर क्या हुआ, आज देखें सुबह को पहले ब्रेकटी होती, फिर आप अच्छे लोगों का नाश्ता 5 स्टार का देखें जो लंच से ज्यादा होता है। 10 बजे चाय होती है, कोई पेस्ट्री होती है, ठीक है। 1 बजे खाने होते हैं, चावल होते हैं, चपाती होती हैं। 2 बजे इतना खाते हैं कि खुद भी अंदाजा नहीं होता। फिर उसके बाद 3 बजे फिर चाय हो जाती है, रात को फिर डिनर होता है। आप मेरी तरफ आए, मैं आपकी तरफ आया, एक दूसरे की खाते हैं। फिर लेट नाइट स्नैक्स भी होती है। To add insult to the injury, 2-3 बारी ये सॉफ्ट ड्रिंक्स भी पी जाए, ये जूस पिया जाए। नतीजा क्या है, अगर आप बोरी में नोट डालें तो बोरी भी फट जाएगी। ये तो इंसानी जिस्म है। तो नतीजतन किस्म किस्म की बीमारियां नाजिल होती हैं, जिनमें जैसे शुरू में आपने कहा सबसे ज्यादा बीमारी साउथ ईस्टर्न कम्युनिटी में शुगर, क्लोजली फॉलोड बाय ब्लड प्रेशर। दोनों का नतीजा होता है हार्ट ट्रबल। हार्ट ट्रबल फिर 2 किस्म की, सडन हार्ट अटैक एंड डेथ या हार्ट फेलियर। फिर मोटापा, जिससे कमर भी दर्द होती है, जोड़ों की भी दर्द होती है और इंसान होता है। तो ये हेल्दी लाइफस्टाइल, वेट कंट्रोल और समझना कि खासकर सीनियर के लिए कि वो दिन गए जब खलील का फासला उड़ाया था। अब इतिहास तो मतलब ये कि हमें स्पेशली जो साउथ एशियन, इसमें क्या वजह है? फूड की रीज़न होती है कि हम सबसे ज़्यादा इसमें इफेक्टिव होते हैं, मतलब ब्लड प्रेशर, शुगर, कोलेस्ट्रॉल और ये सारी चीज़ें। आप भी जब नए नए यहाँ आए होंगे तो आपने देखा होगा कि आपने सबवे पे जाए तो खाने को दिल नहीं करता, तो लगता है इंसान जो है वो पत्ते खा रहे हैं। आप ये देखें, गधे को हार्ट अटैक खत्म नहीं आपने सुना होगा, क्योंकि वो सब्जी खाता है, छुप के रहता है, छुप करके काम करता है। लेकिन इंसान को देखे गोश्त खाता है, वो टेंशन में, वो जो है खाता ही रहता है। तो हमारा जो अनहेल्दी स्टाइल है ना, वो हमारे यहाँ बहुत बड़ा दुश्मन है। दूसरा, ये साउथ ईस्टर्न खाना भी बहुत मजेदार है। आपके मसालों को में सारी चीजें, आपके भुने हुए गोश्त, आपके कढ़ाई रोटी, आपके हलवों की, सारे आप देखें पाकिस्तान देखें, बल्कि ऊपर काबुल से शुरू हो जाए और ईरान में भी बड़ी हद तक जो है स्पाइसेस कम इस्तेमाल होते हैं। लेकिन सारा पाकिस्तान, सारा इंडिया, बर्मा, श्रीलंका आप देखें तो ये मजेदार खाने। और आप जाएं तो खाना खाए बगैर जो है ये हमारी रवायतें हम जाने नहीं देते, और खाना खाने बगैर घर आए तो को भी नहीं जाने देते। तो ये सारी चीजें मिलके उस वक्त खाया पिया और उसके बाद भाग करके जो चर्बी है वो चर्बी है ना, नतीजा वो बीमारियां, बहुत सी बीमारियां। एक बीमारी में घंटों बाद मैंने फालिज का जिक्र नहीं किया, या खून की नालियां तंग हो, ब्लड प्रेशर हो, तो फालिज का सिलसिला बहुत ज्यादा चक्कर आना शुरू हो जाते हैं, परेशानियां होती हैं। तो एक दिन यकदम सर दर्द होता है, बहुत ज्यादा सर की शरीआत फट जाती है, ब्रेन हेमरेज हो जाता है, किस्मत अच्छी हो तो इंसान बच जाता है, हाँ किस्मत खराब हो तो गहरा हो जाता है, बच भी जाए तो फिर फालिज हो जाता है, चल नहीं सकता, डिसेबिलिटी रह जाती है। तो वो जो है ना, वो हमें वो है ना कि सवारे सालना बड़ी बहू का नाम, वो पुराने जमाने की बातें थी जब हम 2 खाने खाते। यहाँ तो देखें अल्लाह का इतना फजल है कि खाना सस्ता है, अच्छा है, खालिस है, फ्री भी मिलता है और कोई बंदा भूखा नहीं रहता।
तो नतीजा ये आया कि एक ही बारी का। सही बात है, ऐसे ही है। इसमें मैं एक चीज़ दोबारा रिपीट कर दूं कि नाजरीन के लिए कि ये जो प्रोग्राम हम आप तक ला रहे हैं, स्पेशली ये हेल्थ के हवाले से, ये जो है पाक पायनियर्स कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कनाडा और न्यू होराइज़न फॉर सीनियर्स प्रोग्राम जो कि गवर्नमेंट की तरफ से है, उनके कोलैबोरेशन से हम आपको पेश कर रहे हैं। और इसमें हम कोशिश कर रहे हैं कि हम अपनी तरफ से ये तो एफ़र्ट कर ही रहे हैं, पाक पायनियर्स का जैसे मैंने पहले कहा वो तो एफ़र्ट कर रहे हैं, लेकिन हमारी कोशिश है कि हम भी उनको जितना रिटर्न में कम्युनिटी को दे सकते हैं वो अपना हिस्सा डालने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसमें डॉक्टर साहब मैं एक चीज़ आपसे एंड पे पूछना चाह रहा हूँ कि जब से ये कोविड शुरू में तो ठीक है ये प्रॉब्लम थी, लेकिन इतना ज़्यादा मतलब है कि प्रिकॉशंस ले रहे थे, सारा कुछ ले रहे थे, लेकिन अब जब से ये सेकंड फेज़ आया है इसका, इसमें मैंने देखा है कि लोगों में ज़हनी कैफियत जो है पहले इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं थी जितनी कि इस वक्त प्रॉब्लम हो रही है। लोग अब थोड़ा सा ज़्यादा डिस्टर्ब लगते हैं, इसकी क्या वजह है? आपकी बात बिल्कुल ठीक है। छोटी बीमारी चली जाती है, इंसान जाता है, ये कुदरती अमर है। जब बीमारी लंबी हो जाए उसके ज़हनी और जिस्मानी असरात भी रुकते हैं। देखें, अमूमन हमारा कल्चर ये है कि शाम को एक दूसरे के घर जाना, चलो यहाँ नहीं जाते लेकिन वीकेंड पे तो हम मिलते हैं। यहाँ बड़ा छोटे से नहीं मिल सकता, नानी दादी अपने पोते से नहीं देख सकते, भाई अपने बहन भाइयों को नहीं देख सकते, आप नहीं कर सकते। तो आप एक किस्म के अंदर कैद होते रहते हैं। आप जिम नहीं जा सकते, आप मूवीज पे नहीं जा सकते, आप क्लब में भी जा सकते। तो इंसान कहता है क्या मैं कैद हो गया? दूसरा, इसके साथ वाशी असरात भी है। आप जॉब नहीं चल रहा, शॉप नहीं चल रही, आपका छुट्टी हो गई है आपको, ये तो गवर्नमेंट ऑफ कनाडा को दुआएं दे जो इतना सपोर्ट करती है। कोई बंदा रात को खाना सोए, और लेकिन इस सब का नतीजा भी होता है कि इंसान कहता है ये क्या हो गया, मैं अच्छा बना था, मुझे क्या हो गया। अब ये सोच सोच के इंसान जो है ना अपने आप को चिल आउट कर देता है। लेकिन इसका हल ये है कि मुतबादिल चीज़ें की जाए, घर के अंदर वर्जिश की जाए, किताबें पढ़ी जाए, टीवी देखा जाए, मूवीज देखी जाए, अल्लाह किया जाए, मेडिटेशन की जाए, लाइफस्टाइल थोड़े दिनों के लिए चेंज कर लें, व्यवस्था रहे शजर से उम्मीद है बाहर है। तो मतलब ये है कि अपने आप को बिजी रखें, मेंटली जो है अपने आप को फिजिकली मेंटली हर तरह से अपने आप को बिजी रखें, तो इससे जो है बेहतरी आ सकती है। स्पेशली सीनियर्स के हवाले से कोई आप सजेशन देंगे? ये भी है कि मायूसी गुनाह है, तो सीनियर्स भी एक मैं और अर्ज कर दूं, यहाँ सीनियर जो है ना बुरा आदमी 80 से ऊपर का तो कहते हैं, 60 तक जवान हो, 60 तक तो जवान ही है, सही कह रहे हैं आप, मिडिल एज, और 80 से ऊपर बुरा होता है, क्योंकि असल लाइफ तो यहाँ पे रिटायर होने के बाद ही वो एंजॉय करना शुरू करते हैं। हमारे वहाँ 50 साल का हो तो वो औरत को देखे और मर्द को देखे, दोनों के कुछ में नहीं चल रहे हो। ऐसे ही है। और अच्छे मुल्क में आया है, हमें यहाँ की अच्छी चीजें अडॉप्ट करनी चाहिए। गवर्नमेंट ने पार्क दिए हुए हैं, जब ये पार्क में आप आजकल भी आप जा सकते हैं, मास्क डाल के, दूर दूर लोग हैं, और सैर करें, हेल्दी लाइफस्टाइल लें, खालिस हेल्दी खुराक लें, वजन को कंट्रोल करें, एंड एवरीथिंग विल बी ऑन द अदर साइड। इसमें मेरे ज़हन में एक छोटा सा क्वेश्चन जा रहा है कि हमारे जो कंट्री जो है उनमें जब आदमी रिटायर्ड होता है, यहाँ पे तो रिटायर होने के बाद उसकी एक नई लाइफ शुरू हो जाती है जो कि उसकी ज़्यादा मतलब एक चार्मिंग उसके लिए होती है और अट्रैक्टिव होती है, वो फ्री माइंड हो के पूरी दुनिया फिरता है, इधर उधर जाता है, एंजॉय करता है। लेकिन हमारे यहाँ क्या जब रिटायर्ड हो जाता है तो उसको फैमिली भी बोझ समझना शुरू हो जाती है। वो कहते हैं अब ये तो कमाने से गया, अब तो ये रिटायर्ड बनता है कि नौकरे बैठ जाए और अल्लाह अल्लाह करे। तो आया कि उस सोच की वजह से वो अपने आप को कॉर्नर करते लेता है।
یہ دو چیزیں ہیں. فیملیز ہماری ٹریڈیشن ہوتی تھی کہ جتنا بزرگ ہوتا جائے اتنی اس کی عزت بڑھتی جائے اور بزرگوں کی خدمت کرنا ایک سعادت سمجھی جاتی ہے. جو ماڈرنائز ہوا ہے نا, وی وینٹ انٹو سیولائزیشن, کوکا کولائزیشن, میکڈونلائزیشن, کیلینائزیشن, انٹرنیٹائزیشن, تو یہ بزرگوں کی وہ قدر نہیں ہے. یہاں پہ تو بزرگوں کی اولڈ پیپل ہوم ہے, ہر چیز ہے مہیا کی جاتی ہے. ہمارے وہاں اکنامک سچویشن بھی خراب ہے, پھر کچھ ماڈرن تہذیب نے ذہن بدل دیے ہیں, تو اس لیے پھر بزرگوں کو مشکلات پیش آتی ہیں. پھر ان کا علاج معالجہ, دوائی دارو وہ بھی ہوتا ہے, لیکن بزرگوں کو بھی چاہیے کہ دینے دے کے لیے کچھ بچا کے رکھیں. اور جب آپ اپنے بچوں کو دینے کے قابل ہوں گے تو میں آپ کو یقین دلواتا ہوں کہ وہ آپ کو چھوڑیں گے نہیں, بلکہ وہ بھی آپ سے کہیں گے بجان دودھ دیں گے یا نہیں. سم تھنگ ٹو گیو. بالکل صحیح ہے. اور نہیں تو فارغ ہوتے ہیں کہ پکانا چاہیے اپنے بچوں کو, تو اپنے آپ کو بزی رکھنا چاہیے, کیونکہ ایک لفظ میں پھر عرض کروں ایجوکیشن, ایجوکیشن, تعلیم, تعلیم بنتا ہے. وہ قومیں جو تعلیم پہ چلی گئیں وہ آسمان پہ چلی گئی. اگر آپ وقت ہے تو میں آپ کو دو مثالیں دیتا ہوں جو میں آنکھوں سے. ایک جاپان, اس ملک میں 2 ایٹم بم پڑے, اس کا کیا حال ہے, لیکن انہوں نے کہا ہمارا 95% ایجوکیشن, اور ایجوکیشن دیکھیں اور جاپان دیکھیں, ہماری زندگی جاپانی پروڈکٹس کے بغیر, اور جاپانیوں کی ایبیلٹی دیکھیں, ان کا ادب اداب دیکھیں, ان کی بات کریں. دوسری قوم جو تباہ ہوئی تھی میں نے دیکھا لندن میں اور جرمنی میں سیکنڈ ورلڈ میں, انہوں نے 20-30 سال کے عرصے میں آپ جا کے دیکھیں ساری دنیا بدل. تو آپ نے بھی جو آج پروگرام کیا ہے وہ بھی میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے لوگوں کو اچھی باتیں بتائی ہے, اور پاک پائنیئر تو بہت خدمت کرتی ہے. تو سینئرس کو ان پرٹیکولر اور عام لوگوں کو جنرل اچھی باتیں بتاتی ہے, اور اچھی باتوں میں ایجوکیشن. نہیں یہ ہمارے لیے سر جی بہت ہی میں کہتا ہوں اعزاز کی بات ہے کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا, اور میں نے دیکھا ہے آپ نے ہمیشہ پاک پائنیئرز کو بھی سپورٹ کیا. ان کے جو بھی مطلب ہے کہ میڈیکل ہیلتھ کے حوالے سے سیمینارز ہوتے ہیں, آپ نے ہمیشہ ان کو سپورٹ کیا ہے. چونکہ دیکھیں پاک پائنیئرز کیا ہے, وہ ہم ہی سب کچھ ہے. اگر ہم لوگ ان کو سپورٹ نہیں کریں گے تو وہ کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ ایک دوسرے کو جب ملتے ہیں اور بازو ملتے ہیں تو وہی آپ کی سٹرنگتھ ہے. اگر بازو نہیں ایک دوسرے کو ملاتے اور اس کی ٹانگیں کھینچتے ہیں تو وہی ہماری بدقسمتی بھی ہے, اور میں کہوں گا کہ یہی ہماری ناکامی ہے. تو ہمیں کمیونٹی پوری کو یہ سوچنے کا مقام ہے کہ اگر ایک اچھا کام کر رہا ہے تو ہمیں اس کو سپورٹ کرنا چاہیے, نہ کہ اس کے بارے میں الٹ پلٹ باتیں کرنی چاہیے. اور یہ ایک پازیٹیو تھنکنگ جو ہوتی ہے یہ انسان کو آگے لے کے جاتی ہے, اور نیگیٹو تھنکنگ ہمیشہ وہ انسان پیچھے بیٹھ کے سوچتے رہتا ہے, وہ کچھ بھی نہیں کر پاتا. یہ عام مطلب ہے کہ وہ اپنی آنکھ میں خود ہی جو بھی کوئی نیگیٹو سوچ کو اگنور کر, جیسے وہ بھی یہاں تھے ہی اپنا کام کرتے ہیں. وہ ہے نا روشنی میں دیوے کو ڈیوا کہتے ہیں, وہ ہے اپنا ڈیوا بال جا, رب جانے یا ہوا جا, اپنا کام کرتے ہیں. ایگزیکٹلی. تو یہی ہوتا ہے نا کہ دیا جلانے والے بہت کم لوگ ہوتے ہیں لیکن اس کو پھونک مارنے والے زیادہ ہوتے ہیں. تو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ بجائے اس کو پھونک ماریں, اس کو پروٹیکشن, اس کو دیے کو جلنے دینا چاہیے, اس کو پروٹیکٹ کرنا چاہیے تاکہ یہ جلے اور اس کی روشنی سے سب کو جو ہے اپنے خوبصورت راستے نظر آتے رہیں. تو بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا, تھینک یو ویری مچ. آپ نے ہمیں ٹائم دیا. انشاءاللہ آپ کو دوبارہ کسی اور پروگرام میں اسی طرح تکلیف دیں گے, اور ویکسین جو ہے اس کا انتظار کرتے ہیں. جب ویکسین لگنا شروع ہوگی تو آپ کو میں دوبارہ اپنے پروگرام میں لاؤں گا اور آپ سے ڈسکس کروں گا کہ ڈاکٹر صاحب آپ ویکسین لگ رہی ہے, بتائیں اب کیا ہونے والا ہے. تو انشاءاللہ اس پہ پھر بات کریں گے. شکریہ. میں یہی کہوں گا اللہ کرے آپ کی قوت بازو پہنچ. انشاءاللہ انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو.
تو جی ناظرین، تو یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام. آج کا جو ہمارا مین ٹاپک تھا وہ جنرل ہیلتھ مینٹیننس کے حوالے تھا. تو اس سے جو ڈاکٹر صاحب سے میری بات ہوئی اس میں جو مین 3 پوائنٹ آلریڈی ہم نے ڈسکس کیے وہ کیا ہے کہ آپ کی ٹائم مینجمنٹ ہے، نمبر 1 ویٹ مینجمنٹ ہے، اور اس کے بعد ڈائٹ مینجمنٹ. اگر یہ 3 چیزیں آپ کنٹرول کر لیتے ہیں، آپ جس ایج میں بھی ہیں، تو آپ کی ایک ہیلدی لائف جو ہے وہ گزار سکتے ہیں. تو اسی طرح جو ہم جس فیز میں کووڈ میں سے گزر رہے ہیں، سخت ٹائم ہے، تو جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ کووڈ کیا ہے، بیسیکلی ایک وائرس ہے، ڈیڈ وائرس ہے، کوئی ایکٹیو وائرس نہیں. وہ تبھی ایکٹیو ہوتا ہے جب آپ اس کو کوئی کیریئر ملتا ہے، اس سے وہ آگے ٹرانسفر ہوتا ہے. ادروائز جہاں پڑا ہے وہ وہیں پڑا رہتا ہے. تو ہمیں احتیاط کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں اس کو کیریئر بننے سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. ہمیں سیفٹی پریکاشنز لینی چاہیے. اس میں آپ گلوز یوز کریں، ماسک یوز کریں، سینیٹائزر یوز کریں، بار بار ہاتھ یوز کریں. فیس پہ جو ہے، کیونکہ ہم جب ہاتھ فرض کر اگر گندے ہوتے ہیں تو اگر ہم فیس پہ لگاتے ہیں تو سب سے پہلے ہم ناک کو ہی ہاتھ لگاتے ہیں اور ناک سے انہیل کرتے ہیں، تو اس سے وائرس جو ہے وہ ایکٹیو ہوتا ہے اور آپ کے لنگز کو افیکٹ کرتا ہے. تو ہمیں ان سب چیزوں سے احتیاط کرنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی چاہیے ہمیں اس طرح کے موذی مرض جو ہیں ان سے بچائے اور ہمیں اس سے نجات دے. تو اپنا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد ہمسایوں کا، دوستوں کا، اپنی فیملی، عزیز و اقارب جو بھی ہیں، اللہ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. اور نیکسٹ پروگرام میں انشاءاللہ ایک نئے گیسٹ کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.